बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सरील। तवक्को के मुताबिक आज सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को बड़ा रिलीफ दिया है और 63A नज़रसानी मंजूर कर लिया। अब 63A नज़रसानी मंजूर होने से पाकिस्तान में लोटाक्रेसी मतलब मेंबरान कौमी असम्बली और सेनेट के जो मेंबरान होंगे वो अपनी पार्टी के ख़िलाफ़, अगर पार्टी बोलती है, पार्लिमानी पार्टी कहती है कि आपने वोट नहीं डालना, वो कौमी असम्बली का मेंबर भी वोट डालने का अहल होगा और उसका वोट शुमार होगा। बाद में डी सीट होता है वो दूसरी बात है, मगर वो उसका वोट काउंट होगा। उमर अता बंदयाल, जस्टिस मुनीब अख्तर और मज़ाहिर नकवी जो 5 रुकनी बेंच में 3-2 की अक्सरियत से फ़ैसला आया था 63A की कि जो बंदा पार्लिमानी पार्टी के ख़िलाफ़ जाके वोट करेगा उसका वोट शुमार नहीं होगा। आज हुकूमत जो थी बिलावल भुट्टो और हुकूमत गुज़िश्ता 2 हफ़्तों से इस पे लगी हुई थी कि 63A जो है इसमें जो मेंबरान का वोट शुमार नहीं हो रहा उनका वोट शुमार होना चाहिए और ये डेमोक्रेसी है, मतलब उनकी पसंद की डेमोक्रेसी उनकी चाहिए। और 63A का उड़ा देना, मंजूर कर लेना, ये हुकूमत को बहुत बड़ा रिलीफ है। ऐसे मौके पे, ऐसे टाइम पे जब ये आइनी तरमीम करने जा रहे हैं, पाकिस्तान का बच्चा जो थोड़ी बहुत नॉलेज रखता है, सियासत में थोड़ा इंटरेस्ट रखता है, उसको आइडिया होगा कि 63A सुप्रीम कोर्ट के ये हम ख्याल बेंच ने क्यों हटाया, मंजूर क्यों किया है, ताकि हुकूमत को रिलीफ मिल सके और हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान के वोट को आसानी से काउंट कर सके और 2/3 अक्सरियत आसानी से हासिल कर ले। तो सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने शॉर्ट ऑर्डर में एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकील थे बैरिस्टर अली ज़फ़र, उनकी तारीफ़ की है। उन्होंने बाइकाट भी किया था अपने लीडर के कहने पे कि ये बेंच जो है, ये 2 रुकनी बेंच जो था जिसने ये बेंच बनाया 5 रुकनी, तो ये कानूनी नहीं था और ये 5 रुकनी बेंच जो ये सुन रहा है ये तरीक़ाकार भी ठीक नहीं है। उसके बावजूद, बाइकाट करने के बावजूद अली ज़फ़र को चाहिए था कि वो आराम से बाहर निकल जाते क्योंकि उनकी पार्टी ने बाइकाट किया है, मगर उसके बावजूद चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने उसे मुआवनत के लिए रखा और कहा कि आप हमारी मुआवनत करें, आप उसकी तरफ से बाइकाट है आपकी पार्टी की तरफ से, आप अदालत की मुआवनत करें। तो अली ज़फ़र ने, बैरिस्टर अली ज़फ़र ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर और तहरीक इंसाफ के वकील ने हामी भर ली। अब ये हामी भरने से लग रहा था कि ये मैच फैक्स है। तो इमरान खान के साथ परसों इन्होंने मुलाकात भी की अली ज़फ़र ने, और ये एक ऐसा लग रहा है कि अली ज़फ़र जो है उसने अदालती मुआवनत करके इमरान खान को, मतलब उसकी परेशानी में इजाफ़ा कर दिया और अली ज़फ़र का कैरियर आगे जो लग रहा है कि वो मुश्किल होगा। अभी तहरीक इंसाफ उसको शक की निगाह से देखेगी, हालांकि इसमें इतना कुछ दिखाई नहीं दे रहा, मगर फिर भी एक पार्टी का स्टांस है। अली ज़फ़र को चाहिए था कि वो इस मामला से हट जाते। हटना क्यों ज़रूरी था? क्योंकि इस बेंच के एक मोअज़्ज़ज़ जज ने, जस्टिस जमाल मंदोखेल ने अपनी राय क्लियर कर दी थी, कल ही ज़ाहिर कर दी थी, जब उन्होंने कहा था जब उन्होंने कह दिया था कि अगर थोड़ी बहुत हमदर्दी भी हमारे दिल में है तहरीक इंसाफ के लिए तो वो ख़त्म हो गई। जो एक वकील ने आके उठ के इस बेंच पे एतराज़ किया था, तो मतलब इससे जज की जो राय थी वो सामने आ गई। अगर थोड़ी सी भी हमारे दिल में हमदर्दी, इसका मतलब है कि इनके दिल में हमदर्दी थी हुकूमत के लिए, PTI के लिए इनके दिल में हमदर्दी नहीं है। थोड़ी सी हमदर्दी का मतलब क्या है कि आपसे हमारी हमदर्दी नहीं है, आपने ये काम कर लिया है, तो वो जो थोड़ी बहुत 1% 2% हमदर्दी थी वो भी ख़त्म हो गई। तो उस जस्टिस जमाल मंदोखेल का जो था वो भी सामने आ गया, और चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा का तो लग रहा है कि वो अपनी एक्सटेंशन के लिए लगे हुए हैं। पूरा पाकिस्तान इस टाइम पे जान रहा है कि 2/3 अक्सरियत हुकूमत को चाहिए, जिसमें उसको कादी साहब की मुकम्मल सपोर्ट हासिल है और कादी साहब कोशिश कर रहे हैं सारे उन केसेस को। पिछली बार जो 2-4 लोटे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो मुनहरिफ हो गए थे, राजा रियाज, फैसल वाडा, इन लोगों ने इलेक्शन से पहले कह दिया था कि कादी साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सिंबल का निशान लेंगे फैसले से पहले, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिंबल का निशान नहीं मिलेगा बल्ले का। वैसे ही हुआ। फिर कहा गया कि 63A जो है, मुस्लिम नून ने कहा कि 63A जो है उसको जो है वो मंजूर कर ली जाएगी और वोट उनका शुमार होगा। और ये बिलावल भुट्टो अपने जलसों में भी खिताब करते रहे और स्पेशली 63A पे बात करते रहे। वही हुआ। तरामीम की बात हुई कि आइनी तरामीम की जाएंगी, आइनी कोर्ट्स बनाए जाएंगे, उसके लिए जो है 2/3 अक्सरियत चाहिए। वो कादी साहब उस पर भी लगे रहे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 एमएनएस को उठा के मुस्लिम लीग की झोली में डाल दिया। हालांकि उन 3 मेंबरान का
ट्रिब्यूनल्स में केस, जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बने हुए हैं उनका केस उधर जाना चाहिए था, ना कि काई साहब ये फरमाते कि इनका वोट जो है फॉर्म 45 जो है उससे अफजल जो है वो बक्से हैं, क्योंकि बक्सों में वोट पड़ा है। अब बक्से किसकी तहवील में? एक आइनी इदारा है जिसको चीफ जस्टिस कादी फाइज ईसा एक बहुत बड़ा आइनी इदारा मान रहे हैं, और सबको लग रहा है जो 8-5 की अक्सरियत से 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच में सुप्रीम कोर्ट के 8 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो ऐसे लड़ रहा है जैसे एक हरीफ से बंदा लड़ता है। तो उस हरीफ के पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटों के बक्से थे, अब उसमें डबल स्टैंपें लगी हैं। जो पहले 2000 वोट मुस्तरद हुए थे, 3000 वोट मुस्तरद हुए थे, उसमें 14,000, 15,000 और 20,000 के वोट मुस्तरद करके तहरीक इंसाफ के जो वोटर थे उन पे डबल स्टैंप लगा के उनको मुस्तरद किया गया, मगर काई साहब ने गवारा नहीं किया और उनको तहरीक इंसाफ से छीन के मुस्लिम लीग नून की झोली में 3 MNAs को डाल दिया। वो मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों के 210 मेंबरान थे, वो 213 हो गए। अब हुकूमत चाह रही है कि कादी फाइज ईसा के इस फैसले के बाद वो मौलाना फजल रहमान साहब को राज़ी कर ले, मगर मौलाना फजल रहमान साहब ने परसों मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला से भी मुलाकात की थी और उन्होंने उस टाइम पे उनको राज़ी करने की कोशिश की, मगर आज मौलाना फजल रहमान साहब ने एक बड़ा बयान दागा है और उन्होंने आइनी तरामीम की मुखालफत की है और कहा कि कौन सा आसमान टूट जाएगा। पहले उन्होंने कहा कि इतवार के दिन जो है ये बहुत ज़रूरी है, वरना सोमवार को जो है वो आसमान गिर जाएगा, कोई एक तारा भी ज़मीन पर नहीं गिरा। तो ये आइनी तरामीम जल्दी में कर देना, और मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा भी है कि ये तरामीम हुकूमत को इस टाइम पे मौखर कर देनी चाहिए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो 4 अक्टूबर का कल डी चौक का जलसा है उसको भी मौखर करने का मौलाना फजल रहमान साहब ने कह दिया है। अब यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट ने रिलीफ दिया है, एक तो इससे ये पूरा पाकिस्तान जानता है, इससे क्या होगा कि लोटों की खरीद फरोख्त शुरू हो जाएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बंदों को तोड़ा जाएगा, जो बज़ाहिर मुश्किल लग रहा है मगर फिर भी कोशिश की जाएगी 63A को हटाना। ये कादी साहब अपनी तोसी के लिए, मतलब एक जज जो है, एक चीफ जस्टिस जो है वो 8 जजों से इख्तिलाफ मोल लेता है। पहले तो इस केस को देखें कि इसके लिए सदारती आर्डिनेंस बुलाया गया ताकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम की जा सके और कादी साहब को फुली इख्तियार दिया जा सके। जस्टिस मुनीब अख्तर को निकाला गया। पहले जो प्रोसीजर था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का, उसमें क्लियर था कि चीफ जस्टिस कादी फाइज ईसा, सीनियर मोस्ट जज और उसके बाद जो सीनियर जज होंगे, ये तीनों मिल के कमेटी में बेंचेस बनाने, उन पर नज़रसानी केसेस के मुख्तलिफ नज़रसानी केसेस इन सब को देखेगी। मगर कादी साहब उस बेंच में, उस कमेटी में अक़लियत पे थे, इसलिए हुकूमत की तरफ से जो इशारे मिले थे और हुकूमत ने फौरी अमल करते हुए सुप्रीम कोर्ट को कादी फाइज ईसा को रिलीफ देते हुए सदारती आर्डिनेंस के थ्रू प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम कर दी और जस्टिस मुनीब अख्तर को निकाल दिया और उसकी जगह पे अपने हम पसंद, उनके हम ख्याल जज जस्टिस अमीनुद्दीन को बीच में डाल दिया। अब 2 जजेस ने कमेटी में ये 5 रुकनी बेंच जो अपनी पसंद का था उसमें डाल दिया। अब कमाल की बात यह है कि इसमें एक 3 जज तो आप देख लें कि उसमें हम ख्याल 3, जस्टिस कादी फाइज ईसा हो गए, जस्टिस अमीनुद्दीन हो गए, जस्टिस नईम अख्तर अफगान हो गए। ये 3 आप देख लें, ये तो क्लियर कट एक साइड पे थे। और जस्टिस जमाल मंदोखेल को आप देख लें, वो तो खैर उस बेंच का हिस्सा थे पहले भी, मगर इनको एक हम ख्याल बेंच के सामने केस लगाना, वो भी जल्दी में लगाना, 2 साल से ये केस पड़ा हुआ था, मगर जब ज़रूरत पड़ी तो कादी साहब ने लब्बैक कह दिया। अब लब्बैक कहने के बाद अब 63A जो है वो मंजूर होने के बाद लोटों की ख़रीद फरोख्त पाकिस्तान में मंडियाँ लगेंगी, सेनेट में, कौमी असम्बली में मंडी लगेगी। अब किसी भी बंदे को उठा के ज़बरदस्ती डरा धमका के या उसको ख़रीद के उसका वोट आइनी तरामीम में इस्तेमाल कर सकते हैं। हर चीज़ के लिए आप उसको आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। इस टाइम पे हुकूमत को ज़रूरत थी 2/3 अक्सरियत के लिए, और 2/3 अक्सरियत में उनके पास जो बंदे कम पड़ रहे हैं, 224 जो है वो कौमी असम्बली में मैजिक नंबर है, 11 अरकान की इनको ज़रूरत है। तहरीक इंसाफ के 5-6 बंदों को इन्होंने पहले ही डरा धमका के या उठा के या राज़ी करके या ख़रीद के अपने पास मिला लिया है, जिनमें 2 अरकान ने तो आज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे उन्होंने उनके ख़िलाफ़ जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो है और कायद लीग वो चली गई इलेक्शन कमीशन के इनको नाअहल किया जाए, ये पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। हालांकि वो दोनों मेंबरान इलेक्शन कमीशन ने कसदन अमलन जो हैं वो मुख्तलिफ़ पार्टियों में डाल दिए थे और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे और वो जीत के आए थे, इमरान खान के उम्मीदवार थे और वो जीत के आए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, मगर हुकूमत स्टिल लगी हुई है। अब 63A को जिस तरह नज़र आ रहा था कि हुकूमत को बड़ा रिलीफ मिलेगा, वो रिलीफ तो हुकूमत को मिल गया। अब महसूस नशिस्त से जो 23 हैं कौमी असम्बली की, वो 8-5 की अक्सरियत का जो फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, उसको चीफ जस्टिस कादी फाइज ईसा और उसकी ये 4-5 जज खुद वो भी नहीं मान रहे। वो भी कह रहे हैं कि आइन पे चले, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पे ना चले।
تو سپریم کورٹ کے جو 8 ججز نے اکثریتی فیصلہ دیا ہے وہ ان کو آئین نہیں لگ رہا، وہ یہ سمجھ رہے ہیں یہ آئین کو ری رائٹ کر رہے ہیں۔ اب آئین کو ری رائٹ کرنا ان کا مطلب یہی ہے، حالانکہ شارٹ آرڈر میں پہلے ہی آ گیا تھا کہ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے جو سمبل کا نشان 13 جنوری کو الیکشن سے 1 ماہ پہلے لیا تھا، اس کی تشریح الیکشن کمیشن نے غلط کی تھی۔ یہ 11 ججز، 13 میں سے 11 فل کورٹ جو 13 رکنی تھا اس میں 11 ججز بشمول قاضی صاحب انہوں نے کہہ دیا تھا کہ الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ تشریح غلط کی ہے۔ خیر اب مسعود سید نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں دی جا رہی، اس کو یہ لاسٹ آپشن ہے ان کے پاس۔ ایک تو انہوں نے 63A، یہ ان کا ایک پلان اے ہے، وہ کامیابی سے قاضی صاحب نے ان کے لیے حکومت کے لیے اچیو کر لیا، منظور کر لی ہے۔ اب لوٹاکریسی، خرید و فروخت، کسی بھی ممبر کو آپ اٹھا کے ڈرا دھمکا کے خرید و فروخت کر کے اس کا ووٹ کاؤنٹ کر سکتے ہیں 2/3 اکثریت کے لیے۔ دوسرا راستہ ان کے پاس جو سمپل دکھائی دے رہا ہے کہ 23 نشستیں جو مخصوص نشستیں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، اس کو اٹھا کے مالی غنیمت آپس میں تقسیم کر کے ایک دن میں پورا پروسیس کمپلیٹ کر سکتے ہیں اور کسی بھی ٹائم یہ جو ہے آئینی ترمیم لے کے آ سکتے ہیں۔ مگر یہ جو 63A کو نظرثانی منظور ہونی تھی، اس کا حکومت انتظار کر رہی تھی۔ اب حکومت کے پاس یہ جو 1 ہفتہ ہے یہ بڑا کروشل ہے، اس میں حکومت کرنے جا رہی ہے آئینی ترمیم، اور وہ بھی وفاقی آئینی عدالت جو بنائی جا رہی ہے وہ صرف سپریم کورٹ کو ختم نہیں کیا جا رہا، ملک کی چاروں ہائی کورٹ کو کمزور کیا جا رہا ہے۔ ملک کے چاروں صوبوں میں، آزاد کشمیر میں بھی یہ جو ہے وفاقی آئینی عدالت لے کے آ رہے ہیں، ترامیم لے کے آ رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کی جتنی بھی پاور ہے وہ دے دی جائے گی وفاقی آئینی عدالتوں کو، قاضی صاحب کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے گا، یا ان کے جو ہم خیال ججز جتنے بھی ہیں جو حکومت کے آنکھ کا تارا ہیں اس ٹائم پہ، جسٹس امین الدین، جسٹس قاضی فائد عیسیٰ، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس جمال مندوخیل، ان کو وفاقی آئینی عدالت میں رکھا جائے گا، کیونکہ ساری پاور ان کو دے دی جائے گی۔ سپریم کورٹ میں اس ٹائم پہ تقریباً 53,000 کیسز ہیں اور 22 لاکھ کیسز لوور کورٹس میں ہیں، اور یہ جو وفاقی آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے ان میں آئین کے جتنے بھی کیسز ہوں گے آئین سے ریلیٹڈ وہ 182 کیسز ہوں گے۔ 182 کیسز کے لیے سپریم کورٹ کے اور ہائی کورٹ کے فل پاور اٹھا کے وفاقی آئینی عدالت کو دی جا رہی ہے۔ یہ کیوں دی جا رہی ہے؟ سارا پاکستان جانتا ہے کہ وفاقی آئینی عدالت بنانا اس حکومت کے لیے بڑا ضروری تھا، ان کو بتا دیا گیا تھا، یہ ان کی مجبوری بھی تھی اور ضروری بھی تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو عدالتیں اس ٹائم پہ آزادی کے ساتھ کام کر رہی تھی، یہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کو بڑی سزا نہیں دے سکتے۔ حکومت اس ٹائم پہ عمران خان کو فکس کرنا چاہ رہی ہے۔ عمران خان کو فکس کرنے کے لیے ان کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ ججز ان کے ہاتھ میں ہوں۔ سپریم کورٹ کی اکثریت جج ان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ اب ججز کو کنٹرول کرنا، اس کے لیے وفاقی آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے تاکہ بعد میں کوئی بھی ہائی کورٹ، سپریم کورٹ کوئی فیصلہ کرے یا کوئی عمران خان کا کیس لے کے جائے، وفاقی آئینی عدالت فوری طور پہ ان کو روک لے گی کہ یہ کیس آپ چھوڑ دیں، ان کو اختیار دیا گیا ہے، وہ کیس ہی اپنے پاس رکھیں گے۔ اب وفاقی آئینی عدالت کی چیف جسٹس کیسے ہوں گے؟ ہم بار بار اس پہ کہہ چکے ہیں کہ 175A کو ختم کیا جا رہا ہے، جو صدر مملکت آئین کے آرٹیکل 175A کے تحت جو موسٹ سینئر جج ہوگا اس کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنائے گا، اس پہ وار کیا جا رہا ہے، اس کو ختم کر دیا جائے گا۔ ساری پاور وزیر اعظم شہباز شریف کو دے دی جائے گی، اور شہباز شریف اپنی پارٹی کے ساتھ مشورہ کر کے، مریم نواز، شہباز شریف، نواز شریف آپس میں مشورہ کر کے ججز کا انٹرویو ایک ٹائپ پہ لیں گے، وہ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کو ایکسٹینڈ کر دیں گے یا ان کی جگہ پہ جسٹس امین الدین کو رکھ لیں گے۔ تو یہ حکومت کی ایک ایسی چال ہے کہ وفاقی آئینی عدالت سیاسی عدالت بنانے جا رہے ہیں۔ یہ وفاقی آئینی عدالت نہیں ہوگی، یہ سیاسی عدالت ہوگی، کیونکہ اس میں ان کے من پسند فیصلے ہوں گے، ان کی جو 7 ججز ہوں گے وہ بھی سیاسی ہوں گے، جو چیف جسٹس ہوگا وہ بھی سیاسی ہوگا۔ جب ایک پارٹی اپنے پارٹی قائدین سے مشورہ کر کے چیف جسٹس آف وفاقی آئینی عدالت کے سربراہ کو، چیف جسٹس کو لگائے گا تو ڈیفینیٹلی وہ سیاسی ہو گئے۔ اب یہ پورا گیم صرف اور صرف ایک بندے کے لیے کیا جا رہا ہے جو عمران خان ہے، وہ جیل میں ہیں، ان کی ضمانتیں ہیں، 4 بڑے کیسز میں وہ ضمانتوں پہ ہیں، جو 9 مئی کے کیسز ہیں اس میں اس کو فکس کیا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے عمران خان کو لمبی سزا دی جائے، 8 سال، 9 سال، 10 سال، 6 سال، تاکہ یہ حکومت سروائیو کر سکے۔ ادروائز جیل میں بیٹھ کے یہ حکومت، عمران خان کی جو پالیسی ہے، جو احتجاج کے طریقہ کار ہیں، یہ حکومت نہیں چل پا رہی، یہ ڈیلیور بھی نہیں کر پا رہی۔ اس کے لیے یہ ملک میں عدم استحکام ضروری ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اپوزیشن اس ٹائم پہ عمران خان نے ملک میں سیاسی عدم استحکام کو پیدا کیا ہے، جو حکومت کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ اس حکومت کی ٹریبیونلز کے کیسز ہیں جو 100 ممبران قومی اسمبلی کے، جس میں 84 پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار جو ہیں وہ قومی اسمبلی میں بیٹھے ہیں، جن پہ مختلف ٹریبیونلز میں کیسز ہیں، الیکشن میں ان کی دھاندلی کے کیسز ہیں۔ اس کے باوجود آئینی ترامیم کرنے جا رہے ہیں تاکہ یہ کیسز جو ہیں 84 یا فارم 47 پہ جو لوگ قومی اسمبلی میں آئے ہیں، جو دوسرے اور تیسرے نمبر پہ تھے، ان کو اٹھا کے رکھا گیا ہے، وہ جو ہے
ان کی جو دھاندلی ہے وہ سامنے نہ آ سکے. ٹریبیونل کو بھی فکس کیا جائے گا. حالانکہ اخلاقی طور پہ جن 100 ممبران پہ 16 جو ہے کراچی کے ممبران ہیں قومی اسمبلی کے MQM کے, 84 پنجاب اسمبلی میں پورے پنجاب بھر سے 84 قومی اسمبلی کے ممبران جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کا دعویٰ ہے کہ یہ ہم جیت گئے. اب ہونا تو یہ چاہیے. اس طرح 7 پیپلز پارٹی کے پنجاب کے جو قومی اسمبلی کے ممبران ہیں 6 ان کو, تو یہ تقریباً 100 سے اوپر ہو جاتے ہیں. اتنے بندوں پہ دھاندلی کی کیسز ہیں کہ وہ تیسرے اور چوتھے نمبر پہ امیدوار تھے, ان کو جتوایا گیا ہے, ان کو فارم 47 دیا گیا ہے. اب یہ لوگ کیسے بیٹھ کے آئینی ترامیم کر سکتے ہیں؟ اخلاقی طور پہ کوئی جواز نہیں بنتا کہ یہ اسمبلی اٹھ کے آئینی اتنی بڑی 54 ترامیم لے کے آئیں, وہ بھی سپریم کورٹ کو مکمل طور پہ ختم کر کے وفاقی آئینی عدالت بنانا, مطلب پورے عدالتی نظام کو ڈیمالش کرنے کے مترادف ہے. مگر کون پوچھے گا ان سے؟ کوئی نہیں پوچھ سکتا, کیونکہ اس ٹائم پہ ان کے سر پہ ہاتھ ہے. اس حکومت کو کہہ دیا گیا ہے کہ آپ جو بھی طریقہ آئے گا آپ کے راستے میں ہرڈلز ہوگی ان کو ہٹا دیا جائے گا, آپ لگے رہو. تو یہ منا بھائی کی طرح لگے ہوئے ہیں. اب دیکھیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. انشاءاللہ کل اگلے پروگرام میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.